इनको ले ले, रमजान को बहुत देर से बैठे हैं। रमजान जी भाई, नाम लिख के आ जाओ। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी भाई रमजान साहब, क्या हाल चाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी तो फरमाइए। मैं पिछली बार जो मैं पिछली बार आया था तो मुझे तसल्ली बख्श जो है वो जवाब नहीं मिला। पता नहीं किस वक्त आए थे। आए तो थे, लेकिन क्या सवाल किया था, क्या उसमें तसल्ली दी हो? वैसे मुझे आपको तसल्ली पहुंचाने की जिम्मेदारी भी नहीं है, बाकी जवाब इंशाल्लाह दे देंगे, तसल्ली हो ना हो वो आपकी मर्जी। जी मैं उसी में मजीद वैल्यू एडिशन करूंगा इंशाअल्लाह ताला। तो मैंने वहां पे ये गुफ्तगू की थी कि इस वक्त तमाम मकतबा फिक्र के जो उलमा है वो इस चीज पर एम्फसाइज करवा रहे हैं कि हमें इत्तेहाद चाहिए। और भाई प्लस जो एक बात सुनिए, आप आलिम हैं? जी मैं आलिम नहीं हूँ। ठीक है, आपका कोई मकतब फिक्र है? जी बिल्कुल नहीं। ठीक, आपको इत्तिफाक से कोई प्रॉब्लम है? जी किससे? इत्तिफाक से। इत्तिफाक से? जी किस चीज का इत्तिफाक? नहीं, किसी चीज पर सब आपस में किसी कॉमन डिनोमिनेशन के ऊपर इत्तिहाद कर लें, इससे कोई प्रॉब्लम है? जी बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। ठीक, तो अगर कोई कोशिशें हो रही हैं पब्लिकली या प्राइवेटली कि भाई ऐसा है, जो कुछ लिखा गया माजी में उसे छोड़ो, आगे बढ़ते हैं, हम एक दूसरे को काफिर नहीं करे, जो लिखा गया, इससे कोई प्रॉब्लम है? जी नहीं, मुझे इसी में क्वेश्चन है। इसमें क्वेश्चन गलत है। उसकी वजह यह है कि आपका जो क्वेश्चन है ये उस इत्तिहाद की कोशिशों के खिलाफ है। चूंकि आप ये शर्त लगाते नहीं हम इत्तिहाद को जब मानेंगे जब आप इन किताबों को जला देंगे, जब आप ये कहेंगे आप अपने बड़ों की तकजीब करेंगे, ये गलत है। इससे जो इत्तिहाद की कोशिशें हैं वो मुतासिर हो जाती हैं। और यही काम इंजीनियर ने किया है। इंजीनियर, अगर आप इंजीनियर समझते हैं कि उसने फिरकों की दुकानें बंद कर दी, भाई उसने अपनी दुकानें भी खोल ली। अब देखें उसकी दुकान के एक कस्टमर आप भी हैं, है कि नहीं? जी देखिए, फिरके की एक चंदा बुक होती है, उसकी कोई चंदा बुक दिखाए। फिरके की एक मस्जिद होती है, उसकी कोई मस्जिद दिखाए। वो हर एक को मुसलमान कहता है। यही बात इंजीनियर हर जगह कहता है। ये जो आपने शर्त लगाई ना कि फिरके की चंदा बुक होती है, ये शर्त कौन सी किताब में लिखी है? जरा वो जो किताब का आप हवाला दे रहे थे, मुहन्नद और अल मुफन्नद, उसमें ये शर्त दिखाएं, किधर है? जी यही बात है ना जो प्रैक्टिकल है। जी प्रैक्टिकली तमाम फिरके जो है वो इस भाई मुझे वो बताएं कि चंदा बुक फिरके की होगी तो फिर मुअतजिला की चंदा बुक किधर है? जी वो तो हम अहले सुन्नत वल जमात की बात कर रहे हैं ना इस वक्त। अच्छा, यानी अहले सुन्नत से बाहर जो फिरके होंगे उनकी चंदा बुक नहीं होगी, ये शर्त है? मैं मेन स्ट्रीम की बात कर रहा हूँ जी। अहले सुन्नत की जो मेन स्ट्रीम के फिरके हैं ना, बरेलवी, देवबंद, अहले हदीस और शिया, इत्या को निकाल दे, वो अपने आप को अहले सुन्नत वल जमात इनमें से किसी एक की भी जो बुनियादी किताब है उसमें दिखा दें कि फिरके की चंदा बुक होती है तभी फिरका बनता है, बताएं। जी ऐसे नहीं चलता ना जी, ये प्रैक्टिकल है। भाई तो कैसे चलता है? ये शर्त निकाली किधर से? क्योंकि प्रैक्टिकली हमने देखा ना, हमने तो इस चीज का तजुर्बा किया है। क्या जी प्रैक्टिकली ये तमाम जो मकतबा फिक्र है, इन्होंने अपनी चंदा बुक भी बनाई है, अपनी एक अलग से मस्जिद भी बनाई है, और उसी मस्जिद की बुनियाद पे ये समझते हैं कि पैरेलल में जितनी भी मस्जिद है ये काफिर की मस्जिद है। खुद आकाम शरीयत के अंदर सारे के सारे आप लोगों की गलत बयानियां, फजूल और बकवास। मैं एक बात बताता हूं अपने ताल्लुक से, बात बताता हूं। मैं जिस मस्जिद में कहीं भी अगर जाऊंगा सफर में, तो मैं ये नहीं देखता कि भाई ये फला फिरके की है, फला फिरके की नहीं है। मस्जिद मौजूद है, नमाज पढ़ता हूं। मेरे पीछे, मैं बता रहा हूं आपको कि मैंने बरेलियों के पीछे नमाज पढ़ी है, ठीक है, मैंने सलफी हजरात के पीछे नमाज पढ़ी है, सलफी हजरात ने मेरे पीछे नमाज पढ़ी है। कभी हमने ये नहीं पूछा, ये जानते हुए कि सामने वाला सलफी है, वो ये जानते हुए कि मैं देवबंद से पढ़ा हुआ हूं, ये जानते हुए मैंने कि भाई ये आदमी बरेलवी मकतब फिक्र का है, मैंने ये नहीं पूछा भाई पहले तू तौबा कर और उसके बाद मैं तेरे पीछे नमाज पढ़ूंगा। दैट्स द रियलिटी। ये जो आपके यहाँ ये जो इंजीनियर ने आपको सिखा रखा है ना, ये पाकिस्तान का इंटरनल मसला है। ये पाकिस्तान का इंटरनल मसला है जो गुज़िश्ता 20 साल से चला है। उससे पहले वहां भी ऐसा नहीं था। समझ में आया? तो अगर आप मुझसे ये सवाल कर रहे हैं तो खुद मेरी प्रैक्टिस तो देखें। मेरी प्रैक्टिस या मेरे जो टीचर्स हैं, असातिज़ा हैं, उनकी प्रैक्टिस तो ऐसी नहीं है। जी आपने कभी फिरकों के खिलाफ बोला भी नहीं है। तो ये तो अच्छी बात है ना। ये अच्छी बात कैसे? यानी मैं फिर फिरकों के खिलाफ बोलता रहूं? तो फिर इंजीनियर को कहे कि वो बोले फिरकों के खिलाफ। ये जो इंटरनल एनिमीज हमारे यहाँ बैठे हुए, एक्सटर्नल एनिमीज को तो आप जो है वो चैलेंज कर रहे हैं, इंटरनल एनिमीज जो हमारे बैठे उनको आप चैलेंज नहीं कर रहे। तो आप ये कह रहे हैं कि मैं फिरकावारियत फैलाऊं? आप चाह रहे हैं मैं फिरकावारियत फैलाऊं? फिरकावारियत को फैलाना नहीं है, फिरकावारियत के खिलाफ जिहाद करना है। कैसे? फिरकों के खिलाफ बोलकर, हर एक के खिलाफ बोलकर? जी बिल्कुल। तो फिरकावारियत फैलेगी, क्योंकि सारे तो यही काम कर रहे हैं। जी डिफेंसिव मोड पे नहीं जाएंगे। आप देखें कि इंजीनियर साहब के लाइफ सेशन के अंदर कितने लोग रिवर्ट हो चुके हैं। कहा कि मैं इंटरनल मसाइल के ऊपर गुफ्तगू करके तमाम फिरकों के खिलाफ बोलूंगा, तो फिरकावारियत उसी तरह तो फैली है भाई। जी इसी में पॉइंट में निकालूंगा कि हम लोगों को तमाम फिरकों के खिलाफ बोलना नहीं है, जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट भी करना है। तो अभी तो आप कह रहे हैं कि मैं फिरकों के खिलाफ बोलूं?
फिर के खिलाफ बोलना भी है लेकिन उसी के साथ पैरेलल में आपने पॉजिटिव पॉइंट को हाईलाइट भी करना है। क्या चाह रहे जी हैं? ऐसा नहीं फिर खिलाफ बोलूं या ना बोलूं? जी देखिए जब मैं कोई बात बोलता तो मैं उस चीज को क्लैरिफाई भी कर रहा हूँ ना जी। अगर आपने किसी फिरके के खिलाफ बोलना है ना तो उसके पॉजिटिव पॉइंट्स को आपने हाईलाइट भी करना है। अच्छा, अगर मान लो खाने के अंदर, मैं ऐसी मिसाल दे रहा हूँ, खाने के अंदर कुछ प्रोटीन्स भी होते हैं, मिसाल ना दूं, मिसाल है ना उसको आप हाइपोथेटिकली नहीं जो है वो एग्जांपल दे सकते हो। नहीं, एग्जांपल तो हाइपोथेटिकली होती है भाई। अगर खाने के अंदर मान लो कुछ पखाना मिला दिया जाए तो प्रोटीन तो है ही अपनी जगह, लेकिन वो नापाक भी हो गया, तो आप ये कहेंगे नहीं, पॉजिटिव जो प्रोटीन है ना उसके बारे में बात की जाए, पखाने को जो है ना अभी फिलहाल साइड में रखें। ऐसा नहीं होता भाई। फिरकों के खिलाफ या तो आप बोलेंगे या नहीं बोलेंगे। मेरा जो मौकिफ है वो ये है कि फिरकों के ताल्लुक से बहुत से लोग काम कर रहे हैं, उन्हें काम करने दें। मैं अपने दोस्त इंजीनियर साहब कर रहे हैं ना, आप खुश रहे? उनके बगैर भाई हर फिरके में, हर जमात में, हर मकतबे फिक्र में इस तरह के लोग हैं जो काम कर रहे हैं। मैं उनको खामखाही आइडेंटिफाई करके जबरदस्ती क्रेडिट नहीं देना चाहता, वो हर एक को पता है। ठीक है, व्हाट आई एम डूइंग, मेरी जो फील्ड है वो अलग है, वो यूनिक है। आप मुझे इस फील्ड में क्यों ड्रैग करना चाहते हैं? अगर एक आदमी मान लीजिए सरहद पे लड़ाई कर रहा है तो आप उसको पुलिस क्यों बनाना चाहते हैं? जी ये तो एग्जांपल होगी ना, मैं आपको प्रैक्टिकल मिसाल दे रहा हूं कि इंटरनल एनिमीज हम लोगों को पहले अडॉप्ट करने हैं, उनको पहले चैलेंज करना है हम लोगों ने, बनिस्बत इसके कि हम एक्सटर्नल हम लोग, मैंने ये नहीं कह रहा कि आप एक्सटर्नल एनिमीज को चैलेंज ना करें, उनको भी चैलेंज करें। मुफ्ती साहब अभी इन्होंने पीछे एक बयान दिया, कहा कि इंजीनियर साहब के जो स्ट्रीम में और उनके नशिस्तों में बहुत से लोग रिवल्ट हुए हैं, तो रिवल्ट होने का ये क्या मतलब लेते हैं? क्या ये कहते हैं कि वो पहले नॉन मुस्लिम थे फिर मुस्लिम हो गए? जी रिवर्ट इस हवाले से हुआ है कि पहले बरेलवी थे, देवबंद थे, अहले से आप मुसलमान हो गए। तो आप पहले वो मुसलमान नहीं थे? पहले तो मुसलमान थे लेकिन अपने आप को अभी तो आप कह रहे हैं कि मुसलमान हो गए, तो आप इन सबको मुर्तद मानते हैं? जी मैं वो नहीं कह रहा, आप खालिस मुसलमान हो गए, खालिस अपने आप को किसी फिरके के साथ वाबस्ता नहीं करते। आप इनको मुर्तद मानते थे, आपने कहा रिवर्ट होने का क्या मतलब है? रिवर्ट का जो माने मैं ले रहा हूं ना, मैं तो उसी माने का यानी मोहताज हूं ना। दुनिया में जो रिवर्ट का माना लिया था हम तो वो लेंगे, आपके माने को किसने देखा भाई? आप ये कहेंगे नहीं मैं तो इब्लीस को फरिश्ता मानता हूं, तो हम मान लेंगे फरिश्ता? मैं बताता हूं कैसे जी। जैसे डेमोक्रेसी वो कुफर है, लेकिन डॉक्टर इसरार साहब कहते थे इस्लामिक डेमोक्रेसी। रिवर्ट का माना क्या है भाई? डेमोक्रेसी एक टर्मिनोलॉजी है, उसके ऊपर पूरा लिटरेचर मौजूद है। रिवर्ट का एक ही माना आते हैं। और आपने अभी बोला कि उसके बाद वो मुसलमान हो गए, तो पहले मुसलमान नहीं थे? जी मुसलमान मैं कहना चाहता था खालिस मुसलमान। अब मुसलमान की भी माना है कि खालिस मुसलमान। अच्छा, यानी मुसलमान की भी एक खालिस एक अलग डेफिनेशन है। जी फिर मुझे बताए कि जो कुरान में आया था कुल्लुन हिस्सुम बिमा लदैहिम फरीह। मेरे भाई एक बात बताओ, मैं हमेशा, पिछली मरतबा मैंने आपसे सवाल किया था, मुफ्ती अब्दुल्ला मिनहाज ने भी ये सवाल किया था, और उसके बाद फिर आपने मुझसे माफी भी मांगी पब्लिकली, और मैंने आपके ऊपर एहसान करते हुए वो वीडियो भी नहीं लगाई। मैंने कहा चलो भाई एक आदमी को बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए। मैंने आपसे एक सवाल किया, आपके पास क्या अथॉरिटी है कि आप इन मौजूआत के ऊपर गुफ्तगू करें? अथॉरिटी यह है कि बुखारी और मुस्लिम दोनों के अंदर हदीस है, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, पहुंचा दो मेरी तरफ से, ख्वाह एक आयत भी आती है। ठीक है, तो कौन सी आयत आती है? ये चीज आयत का मतलब ये नहीं है कि जो गुफ्तगू है उसको रखना है, कुछ भी रख देंगे। ठीक है, आपने पहुंचा दी। अब मुझे एक बात बताइए कि अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर मैं कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं? अमर बिल मारूफ तो कर रहे हैं, नहीं अनिल मुनकर भी कर रहा हूं, नहीं अनिल मुनकर भी कर रहा हूं, बिल्ला भी हो रहा है। मुझे बताएं इस आयत के कौन से जुज पर मेरा अमल नहीं है? इस पर नहीं है कि आप जो इंटरनल चीजें ना उनको आप हाईलाइट नहीं करें, उनको आप कंडेम नहीं करें। इस आयत से इंटरनल चीजों को हाईलाइट करने की अहमियत साबित करें इसी आयत से। जी नहीं अनिल मुनकर का मतलब है कि कुल्ली तौर पे जो है वो लोगों को जो है वो बुराई से रोकना है। तो यानी अगर मैं एक मुनकर से बुराई को रोकूंगा, एक मुनकर से लोगों को रोकूंगा, तो वो नहीं अनिल मुनकर में नहीं आएगा? जी आप मुझे लॉजिकली बताएं कि सबसे पहली चीज अलिफ लाम, हम लोग बाहर तनहाउना अनिल मुनकर में जो अलिफ लाम है वो अहद के लिए है कि जिन्स के लिए है? जी आप मुझे लॉजिकल चीज बताएं कि जो लॉजिकली जो बता रहा हूं, उस एक आयत है ना बल्लिगु अन्नी वलौ आया, चलो भाई इस आयत को ले लें। अब इसी आयत पे बात करते हैं ना, इधर उधर कहीं जाने की जरूरत नहीं। लॉजिक का क्या मतलब है? तो आयत में मुझे एक बात बताएं कि अल मुनकर में अलिफ लाम अहद के लिए है या जिन्स के लिए है? जी अब इससे आप ये साबित करेंगे कि आप जो है वो तबलीग करने के मुस्तहिक नहीं है, यही साबित करना चाहिए। भाई नहीं कर रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं आपसे। आपने कहा ना एक आयत आप पहुंचा रहे, तो मुझे पहुंचाए ना, सही से मुझे बताएं। मैं इस आयत को समझना चाहता हूं ताकि मैं अपने ऊपर इसको अप्लाई करूं कि भाई मैं नहीं अनिल मुनकर कर रहा हूं कि नहीं कर रहा हूं। अलिफ लाम अहद का है कि जिन्स का है? जी आप मुझे बता दें इसका तर्जुमा क्या है। नहीं, आयत आपने पेश की है ना, मैंने तो मान लिया।
بہت ہی اچھی بات ہے. اب یہ مان آپ نے لیا نا، آیت یہ پیش مان کی لیا تو آپ اور question آیت کر رہے ہیں. بخاری اور مسلم میں چونکہ حدیث ہے بلغوا عنی ولو آیہ، میں نے آپ سے آیت پوچھ لی، آپ نے یہ والی آیت رکھ دی. تو اب مجھے اس آیت کا مفہوم سمجھائیں کہ المنکر میں الف لام عہد کا ہے کہ جنس کا ہے؟ جی جی یہ تو آپ مجھ سے کوشچن کر رہے ہیں نا، میں تو آپ سے کوشچن کر رہا تھا، یہ آپ خود ہی کوشچن نہیں کر رہے بیچ میں سے. بھائی اس لیے کہ آیت آپ نے پیش کی اور آپ نے کہا کہ میں نہیں انل منکر نہیں کر رہا. جی آپ سب سے مجھے پہلے یہ بتا فرقہ وارت ہے، آپ خلاف بولتے کیوں نہیں ہیں؟ ارے تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ میں نہیں انل منکر کر رہا ہوں مجھ کہ سے نہیں کر رہا پوچھ ہوں. رہے ہیں. جی میں یہاں پہ آیا ہوں آپ سے سوال کرنے کے لیے، میں یہاں پوچھنے نہیں آیا کہ آپ مجھ سے سوال یہ کریں. آیت آپ نے میرے خلاف پیش کی ہے تو مجھے جی بتائیے کہ آپ کے میں خلاف نہیں پیش نہیں کی، جی اچھا آپ کے خلاف پیش نہیں کی، آپ نے چلو میں مجھے آپ سب سے سے پہلے چلو بولا چلو میری لائیو اسٹریم وغیرہ آپ نے خوب دیکھی ہے، تیسری مرتبہ آ رہے ہیں. میں نہیں انل منکر کرتا ہوں کہ نہیں کرتا؟ نہیں انل منکر کرتے ہیں آپ، میں وہ کرتے بول ہیں. رہا ہی چلو نہیں. ٹھیک ہے، اس آیت پر عمل ہو گیا. امر بالمعروف کرتا ہوں کہ نہیں کرتا؟ جی وہ بھی کرتے ہیں. ٹھیک. اب اس آیت سے آپ نے یہ کیسے نکالا کہ فرقوں کے خلاف بولنا ہی امر بالمعروف اور نہیں انل منکر ہے؟ جی اب یہ بتائیں، اس آیت سے ثابت کرنا ہے. جی میں آپ کو اسی آیت بتاتا ہوں، سے جی میں آپ کو بتاتا ہوں. جی فرقہ وارث بری بات ہے یا نہیں ہے؟ بھائی اس آیت سے مجھے یہ ثابت کرنا ہے کہ فرقہ واریت کے خلاف، سوال سننا، فرقہ واریت کے خلاف بولنا ہی نہیں عن المنکر ہے. اس آیت سے ثابت بولنا کرنا. ہی نہیں میں بول رہا، بولنا بھی میں بول رہا ہوں، بولنا ہی نہیں ٹھیک. بول رہا. چلو صحیح ہے. اگر یہ بات ہے کہ میں نے بہت سے منکرات میں سے کچھ منکر کو پر میں نے بات کرنی شروع کی، دوسرے منکرات پر دوسرے حضرات بات کر رہے ہیں، تو اس آیت پر میرا عمل ہوا یا نہیں ہوا؟ جی کون دوسرے حضرات بات کر رہے ہیں؟ آپ نے ابھی بولا دوسرے میں حضرات نے بات کر رہے بتایا ہیں، کون بہت بات کر سارے رہے آپ کی مسجد کے امامی ہوں گے، آپ کے ہیں؟ جی مسجد کے کوئی نہیں امامی ہے، ہوں گے نا کوئی بھائی. بھی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے. تو چلو آپ بات کر لو. جی میرے بات کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، آپ کی بات آپ جو ہے وہ پبلک پہ انفلوئنس جاتا ہے آپ کا، تو آپ کی بات پبلک پہ جب جاتی میں ہے. کسی فرقے کے خلاف بات کروں گا اور اس کو منکر کہوں گا، وہ فرقہ اس کو منکر نہیں کہتا، وہ اس کو معروف کہتا ہے، تو فرقہ واریت بڑھے گی نہیں بڑھے گی؟ ہاں جی اب میں آپ کو بتاتا ہوں. جی اگر یہی مسئلہ ہوتا نا، جی اگر یہی مسئلہ ہوتا تو یہاں پہ جتنے بھی جو ہے وہ لوگ مسلمان خالص مسلمان بن رہے ہیں تو وہ بھی یہی چیز کہتے ہیں. یہاں پہ جو زیادہ لوگ ہیں وہ تو خالص مسلمان ہی بن رہے ہیں. آپ خود دیکھ لیں کہ پریکٹیکلی لائف سیشنز کے اندر کتنے اچھا لوگ آتے ہیں کہ جو میں پہلے خالص بریلوی مسلمان تھے، کسی کو پہلے کیسے بناؤں؟ دیوبندی تھے. میں خالص مسلمان کسی کو کیسے بناؤں؟ جی یہی تو آپ نے کرنا، آپ نے جو بریلوی جو فرقہ واریت ہے نا، ان کے آپ نے نیگیٹو پوائنٹس پہلے کنڈیم کرنا ہے، ان کو پہلے دور کرنا ہے. اس کے بعد پازیٹیو ان کے جو ہے وہ خصوصیات ہوگی، ان کو پھر آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہے، پھر آپ نے ان کی تعریف بھی کرنی ہے. دھیرے دھیرے کر اچھا کے وہ خالص مسلمان ہو جائیں گے. بٹرنگ بھی کرنی ہے، نہیں پہلے ان کی برائی کرنی ہے، پھر اس کے بعد اچھائی کرنی ہے، پھر بٹرنگ کرنی ہے، اس کے برائی بعد نہیں ان کو کرنی، خالص مسلمان بنانا. اور برائی نہیں کرنی، برائی نہیں کرنی. ابھی تو کہہ آپ رہے نے جو غلط چیز ہے نا ان کو مجھے آپ ایک چیز بتائیں، غلط چیزیں ہائی لائٹ کرنا برائی ہے؟ نہیں، کس نے کہہ دیا؟ یہ تو آپ نے کس نے خود کہہ بتا دیا؟ دیا. اچھا اگر اختلاف ہو کہ کسی چیز کو، جس چیز کو ہم غلط کہہ رہے ہیں وہ دوسرے کے نزدیک غلط نہ ہو، تو پھر کیا کریں گے؟ پھر قرآن و سنت کی روشنی میں اس چیز کا جو ہے وہ خلاصہ کرنا. اچھا اگلا بندہ بھی قرآن و سنت کی روشنی میں ہی اس غلط چیز کو غلط نہیں مانتا، جی پھر بس کیا کریں؟ چپ کرنا ہے. پھر کیا کرنا؟ پھر چپ کر جائیں؟ جی بالکل. تو اگر میں اس مقام پر آلریڈی آ گیا ہوں اور چپ کر گیا ہوں تو پھر پرابلم کیا ہے؟ جی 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 آپ نے مجھے آپ ایک جگہ دکھائی جہاں پہ آپ نے بریلوی دیوبند اہل حدیث کے خلاف بولا. نہیں، میں نے آپ سے کیا کہا، اگر میں اس مقام پر پہلے ہی فائز ہو چکا کہ جہاں میں دیکھ رہا ہوں کہ بھائی میں نے قرآن کی دلیل بھی ان کے سامنے آ گئی ہے، حدیث بھی آ گئی ہے، لیکن وہ قرآن کی آیت کو دوسرے انداز سے سمجھتے ہیں، حدیث کو دوسرے انداز سے سمجھتے ہیں، اس منکر کو، جس کو ہم منکر کہہ رہے ہیں، اس کو وہ معروف کہہ رہے ہیں. تو اب آپ کہہ رہے ہیں چپ کر جائیں، ہم چپ کر گئے. جی ہاں جی اب میں آپ کو بتاتا ہوں. جو دیوبند جو ہے نا، جو آپ حضرت بھیجو ان کو، کچھ نہیں بتا کے جاؤ بھائی. نہیں ایک منٹ ذرا ایک لاسٹ بات پوچھ لوں ان سے، ایک لاسٹ بات پوچھ لوں، لے لیجیے ان کو بیچارے کو. میرے بھائی اگین ایڈوائز کروں گا، کچھ پڑھ لیا کرو، کیوں ٹائم ضائع جی کرنا؟ مجھے تو بات کرنے دے. جی مجھے بات ہی نہیں آپ کرنے دے. نہیں بات تو ساری کر لی آپ نے. مجھے آپ لوگوں کو باتیں دیکھ کر، آپ لوگوں کو دیکھ کر بڑا دل دکھتا ہے. کیا انجینئر نے بیڑا غرق کیا آپ لوگوں کا. جی آپ بات بھی نہیں سن رہے. میں نے اچھا سن لی اب آپ کو میری بات سننی ہے، خاموش. ایک بات کا جواب دیا. ارے کوئی ایک بات کبھی تو جواب نہیں دیا. آپ جس آیت کو آپ کوٹ کر رہے ہیں وہی آیت آپ مجھے سمجھا نہیں پائے. مجھ سے سوال پوچھ رہے. جی میں سوال کرنا ہے تھا، آپ سوال نہیں کرنے آئے تھے. اصل بات یہی ہے کہ آپ کا انجینئر نے بیڑا غرق کیا ہوا ہے. دیکھو میں ایک مثال، میں آپ کو ایک بالکل دوبارہ مشورہ دوں گا برادرانہ، آپ اپنے حال کے اوپر رحم کھاؤ اور کچھ پڑھو. مجھے وہ بتائیں کہ آپ نے صحیح بخاری پوری پڑھ لی؟ جی وہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے نا. جی جو میں آپ کو پوچھ رہا ہوں وہ آپ اس کا جواب دیں. وہ مسئلہ ہی نہیں ہے. جی میں بول رہا ہوں وہ مسئلہ ابھی بھی نہیں ہے. ابھی وہ مسئلہ نہیں ہے جو میں آپ سے. نہیں میرے لیے ابھی وہ مسئلہ ہے. ایک آدمی دین کے اوپر میرے سے بحث کر رہا ہے اور اس کو کچھ نہیں پتا. یہ مسئلہ سب سے بڑا ہے. میں آپ کو سمجھانے کے لیے اگر 2 لفظ استعمال کروں گا اصطلاح، آپ کچھ نہیں سمجھ پائیں گے. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. جی آپ مجھے ایک چیز بتائیں، ایک ٹاپک نہیں کچھ نہیں بتانا. مجھے ایک بات بتائیے، آپ نے صحیح بخاری پڑھ لی؟
جی وہ ہاں یا نا؟ ابھی ایشو نہیں ہے جی, ابھی وہ ایشو نہیں جی ہے, ابھی issue وہ سب سے صرف بڑا عبادت ایشو ہے. وہی ہے, وہ بھائی سب سے بڑا ایشو وہی ہے. فرقوں کے خلاف بولیں گے جب آپ ساری کتابیں پڑھ لیں گے. صحیح بخاری پڑھ لی, جی جو ابھی ایشو میں آپ کے سامنے ہائی لائٹ ابھی کر رہا ہوں ایشو وہ ایشو یہی ہے. ہے, ابھی ایشو یہ ہے جو میں ہائی لائٹ کر رہا ہوں, اور وہ ہے آپ کی ناواقفیت, وہ ہے آپ کی کم علمی. یہ سب سے بڑا ایشو ہے, اور اس امت کا سب سے بڑا ایشو یہی ہے کہ اس امت کے افراد جاہل رہتے ہوئے علم دین کے اوپر اپنی رائے دیتے ہیں. یہ سب سے بڑا ایشو ہے. اب مجھے بتائیں, صحیح بخاری پڑھ لی؟ جی پڑھیے, کہاں سے کہاں تک؟ جی فل پڑھیے. فل پڑھی ہے, ٹھیک ہے. تو مجھے بتائیں تیسرا باب کون سا ہے صحیح بخاری میں؟ جی آپ, جی وہ تو آپ دیکھنا پڑے گا نا جی, زبانی تو یاد نہیں نا کی ہے. نہیں تو زبان, میں نے بھی یہ زبانی یاد نہیں کی, میں حافظ نہیں ہوں بھائی. چلو لاسٹ باب بتا دو کون سا ہے بھائی. سورہ قرآن کی آخری سورت سب جی کو وہ پتا ہے, کیا یاد ہے؟ صلح کا ہے. صلح کا جی جی آخری باب صلح کا ہے. جی میں شاید بتا رہا ہوں نا آپ کو, غالباً. اچھا ٹھیک ہے, نہیں غلط ہے, آپ نے نہیں پڑھی ہے. اچھا مجھے بتائیں کہ بخاری عربی میں پڑھی کہ اردو میں پڑھی؟ جی اردو میں پڑھی. اردو میں پڑھی ہے. پوری پڑھ لی تھی واقعی؟ جی پوری پڑھی ہے. سچ بول رہے ہیں, اللہ کو حاضر ناظر جان کر بات کر رہے ہیں, چونکہ آپ نے جو جواب دیا وہ غلط دیا. جی وہ تو مسئلہ نہیں, وہ تو میں نے ایک بار پڑھی ہے نا پوری. پوری آپ نے پڑھی ہے واقعی, چونکہ مجھے بالکل یقین نہیں ہو پا رہا ہے. صلح کا باب آپ نے آخری بتایا. اچھا تیسرا باب کون سا بتایا آپ نے؟ اچھا چلو پہلا بتا دو. جی پہلا ہے باب الصلاح شاید. دیکھو میرے بھائی جھوٹ مت بولو, پہلا جی باب جھوٹ صلاۃ نہیں ہے, صلاۃ نہیں ہے. اگر واقعی آپ نے صحیح بخاری پڑھی ہے اور صحیح بخاری سے آپ ریفرنس دے رہے ہیں تو آپ کو اتنا معلوم ہونا چاہیے کہ صحیح بخاری کا پیٹرن کیا ہے, کہاں سے شروع ہو رہی ہے, کہاں ختم ہو رہی ہے. چلو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ مجھے آپ اپنی ذہانت کی بنیاد پر یہ بتا دو کہ یہ حدیث صحیح بخاری میں آئی ہے نہیں ہے, میں بھی حافظ نہیں ہوں تو مجھے بھی نہیں پتا ہوگا. ہاں اتنا ضرور پتا ہے کہ صحیح بخاری شروع کہاں سے ہوتی ہے, ختم کہاں سے ہوتی ہے, پہلا باب کون سا ہے, دوسرا باب کون سا ہے. آپ نے کتاب الصلاۃ سے, مجھے معلوم تھا کہ آپ کا, مجھے معلوم تھا کہ آپ کا جواب ہی ہونا ہے. اب دیکھو, جس کتاب کی بنیاد پر آپ ہم سے بات کرنے آئے ہو, بحث کرنے آئے ہو, اس کتاب کا آپ کو کچھ نہیں پتا. اب میں آپ کو کیا ایڈوائز کروں گا؟ میں آپ کو یہی ایڈوائز کروں گا نا بھائی, خدا کے واسطے پڑھ لو کچھ, اپنا بیڑا غرق نہ کرو. یہ تو کہوں گا نا میں, یہ میرا برادرانہ مشورہ ہوگا نا آپ کے لیے. آپ مجھ سے چھوٹے ہیں عمر میں یقیناً, لیکن اور مسلمان ہیں, میں مسلمان مانتا ہوں آپ کو, لیکن اتنا مانتا ہوں کہ انجینئر نے آپ کے دماغ پہ جادو کیا ہوا ہے, اس جادو سے نکل جائیں. رقیہ شرعیہ کریں اور صحیح بخاری مکمل پڑھیں, اور صحیح بخاری کو مکمل پڑھنے کے ساتھ ساتھ اپنی کچھ عربی کو امپروو کریں, قرآن کریم کا ترجمہ تفسیر پڑھیں, اور جو علماء اپنی سند کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑتے ہیں ان علماء کے تحت پڑھیں, ورنہ آپ گمراہ ہو جائیں گے. یہ طے ہے, جن کی سند رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک ہے. اور یہ بات اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ لولا الاسناد لقال من شاء ما شاء, یہ ایک تابعی کا قول ہے جس کو امام مسلم نے اپنے مقدمے میں ذکر کیا ہے کہ اگر سند نہ ہوتی تو پھر جس کی جو مرضی آئے وہ کہتا. اب انجینئر کے پاس سند نہیں, دیکھو جو مرضی آئے کہہ رہا ہے, حالانکہ بات صحیح بخاری کی کر رہا ہے, بات صحیح مسلم کی کر رہا ہے, بات ترمذی کا حوالہ دے رہا ہے, مسند احمد کا حوالہ دے رہا ہے, لیکن جو مرضی آئے وہ کہہ رہا ہے, چونکہ سند نہیں ہے. تو یہ تو امام مسلم نے لکھا ہے نا. اگر امام مسلم کی احادیث پر اعتماد ہے تو امام مسلم کی بات پر بھی اعتماد کرو بھائی. انہوں نے سند کی اہمیت کی بات کی ہے نا, تو آپ کے پاس سند کیوں نہیں ہے؟ اگر آپ کو علم حاصل کرنا ہے تو سند سے حاصل کرو نا. تو مجھے بتائیں میں نے کون سی بات اس میں غلط کی ہے, آپ کی خیرخواہی کے لیے کی ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں آپ کے لیے میں ناصح ہوں, اور آپ کے توسط سے انجینئر کے تمام جو اپنے آپ کو اسٹوڈنٹ سمجھ رہے ہیں, وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے تو جناب دنیا فتح کر لی ہے یا ہمیں دنیا فتح کرنی ہے, ان سب کے لیے یہ ناصحانہ جملہ ہے کہ ایک آدمی کہ جس کو خود کچھ نہیں پتا ہے اس کی باتوں پر آنکھ بند کر کے ایمان نہیں لانا ہے. ہم تو دعوت دے رہے ہیں, فرقے ورقوں کو چھوڑ دو, فورگیٹ اباؤٹ دیوبندیز بریلوی سارے سب کو آپ سائڈ لائن کر دو, خود پڑھو بھائی, خود اس کے اوپر اعتماد نہ کرو جو خود قابل اعتماد نہیں ہے. ہم آپ سے یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ حضرت تھانوی کی کتاب پڑھیں یا ابن تیمیہ کی کتاب پڑھیں یا اعلی حضرت کی کتاب پڑھیں, کوئی نہیں کہہ رہا ہے. ڈائریکٹ آپ صحیح بخاری پڑھیں لیکن صحیح سے پڑھیں, ڈائریکٹ صحیح مسلم پڑھیں لیکن صحیح سے پڑھیں, اور صحیح سے پڑھنے کی شرط یہ ہے کہ سند کے ساتھ ہونی چاہیے, تو جا کر آپ کی اصلاح ہوگی, ورنہ نہیں ہوگی. چلیں جلدی سے سیلفی لے آپ چلے جائیں. چلے ٹھیک ہے. سبق پھر پڑھ صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا,
لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا، سبق پھر پڑھ صداقت